बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ कि जो भी जॉइन कर रहे हैं आप तमाम लोग ठीक होंगे और अपने अपने घरों में सेफ और जो इस सिचुएशन है लॉकडाउन की, तो उसमें हम तमाम लोग अपने अपने घरों में मौजूद हैं। आज वर्ल्ड थैलेसीमिया डे के हवाले से ये हम सेशन कंडक्ट कर रहा हूँ मैं, और इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ जैसे जैसे अभी चूँकि टाइम हमने 11:30 बजे का दिया था, अभी थोड़ी देर में इंशाल्लाह तमाम लोग जिन्होंने रजिस्ट्रेशन भी की है, काफ़ी लोगों ने वो ज्वाइन करना शुरू हो जाएंगे। तो जैसे ही थोड़ा सा गैदरिंग यहाँ पे होगी तो इंशाल्लाह मैं टॉपिक डायरेक्टली आ जाऊँगा। फर्स्ट टाइम ऐसा हो रहा है। वैसे तो हज़ारों लोगों के आगे हम लोग बैठे होते हैं और हम स्पीच कर रहे होते हैं, लेकिन आज मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मैं बिल्कुल अकेला बैठा हूँ और बात कर रहा हूँ। लेकिन एनी हाउ मुझे उम्मीद है कि आप लोग अपने कमेंट्स और जो है आपके व्यूज़ हैं वो शेयर करते रहेंगे, तो मुझे यहाँ पे अकेलापन महसूस नहीं होगा और मैं आहिस्ता-आहिस्ता इस चीज़ में और मज़ीद आप लोगों को अच्छी इन्फॉर्मेशन शायद शेयर कर सकूँ। अ, तसीमिया के हवाले से थोड़ा-सा मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान में अगर मैं बैकग्राउंड की बात करूँ, पाकिस्तान में इस वक़्त थैलेसीमिया के अगर मरीज़ बच्चों की भी बात करें तो 1 लाख से ज़्यादा ऐसे मरीज़ बच्चे हैं जो थैलेसीमिया के मर्ज़ में मुब्तला हैं। और जैसे-जैसे वक़्त गुज़रता जा रहा है, अवेयरनेस नहीं है, तो इस अवेयरनेस ना होने की वजह से इस बीमारी का इज़ाफ़ा होता जा रहा है। और बागबान ऑर्गेनाइज़ेशन और हमारी यही कोशिश है कि हम अवेयरनेस के थ्रू इस बीमारी के बारे में लोगों को बताएँ, ताकि अ, लोगों को पता चल सके कि हम इस बीमारी से कैसे बच सकते हैं। तो इंशाअल्लाह उम्मीद है कि आज का सेशन जो है ख़ास तौर पे, क्योंकि आप लोग यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं, तो यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स जो हैं वो हमारे लिए बड़े अहम होते हैं, क्योंकि आप लोग जो है इस बात को ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ सकते हैं और फिर आप ये मैसेज जो हम आज मैं आप लोगों को दूँगा, तो आप मज़ीद आगे कन्वे कर सकेंगे बड़े अच्छे अंदाज़ में। और उसके लिए आपको किसी प्लेटफ़ॉर्म की, किसी ऑर्गनाइज़ेशन की किसी फाइनेंशियल सपोर्ट की शायद ज़रूरत ना हो। आप इन तमाम चीज़ों के बगैर भी एक अच्छी बात और एक अच्छा मैसेज जो है वो कभी भी, किसी को भी, किसी भी वक़्त आप दे सकते हैं। और जो है क्योंकि एक अच्छी बात करना, और अगर आपको एक चीज़ के बारे में इल्म है, तो उसको किसी दूसरे तक पहुँचाना, हो सकता है कि आपकी इस बात की वज़ह से किसी की ज़िंदगी बच जाए और किसी की ज़िंदगी सुधर जाए। तो वैसे भी ना सिर्फ़ थैलेसीमिया, बल्कि ज़िंदगी में कोई भी चीज़ किसी भी हवाले से आपको मालूम हो, तो आप जो है लाज़मी अगर आप उसको दूसरों के साथ शेयर करेंगे, हो सकता है कि उसको इस बात से कुछ फ़ायदा मिल जाए। यहाँ मैं एक और बात यहाँ पे करना चाह रहा हूँ कि जो-जो लोग जॉइन कर रहे हैं हमारे साथ, जो स्टूडेंट्स हैं, वो एक बार ज़रूर अपना नाम और अपने इंस्टीट्यूट का नाम लाज़मी एक बार टेक्स्ट कर दें, ताकि हमारे पास हमें पता लग सके कि, क्योंकि हमने इस कैंपेन को काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ के साथ शेयर किया है, और जो-जो इस जो हमारे सेशन को देख रहे हैं, तो ताकि हमें पता लग सके कि कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट्स हमें जॉइन कर रहे हैं, और हम बाद में उन यूनिवर्सिटीज़ का शुक्रिया भी अदा कर सकें। और हम डेफ़िनेटली कल या आज हम इस यूनिवर्सिटी के जो-जो यूनिवर्सिटीज़ हमारे साथ
जॉइन कर रही हैं, तो अपनी प्रेस रिलीज़ में हम डेफ़िनेटली उन यूनिवर्सिटीज़ का ज़िक्र भी करेंगे। अ, अच्छा, जैसे मैंने बात की कि कुछ बातें ऐसी होती हैं जो आप कभी भी किसी भी वक़्त अच्छी बात किसी के साथ भी शेयर कर सकते हैं। तो डेफ़िनेटली जैसे मैं अभी आपको बताऊँगा, जैसे आज हमारा प्लान ये है कि अगर हम इस सेशन को कंडक्ट करेंगे और हमारे साथ जैसे-जैसे आप लोग शामिल होते जाएँगे, हम बाद में यूनिवर्सिटीज़ के साथ हमारा एक सिलसिला भी शुरू हो रहा है, जो कि अभी वैसे हमने पहले शुरू कर लेना था, लेकिन चूँकि ये सिनेरियो एक ऐसा आ गया है कोविड-19 और कोरोना की वजह से कि लॉकडाउन है, और वी डोंट नो कि कब तक ये चलेगा और हम इसको कब टैकल करेंगे, और यूनिवर्सिटीज़ ऑन होती हैं या बाकी जो ज़िंदगी का जो गाड़ी है, वो पहिया है, वो चलता है प्रॉपर, जैसे एक नॉर्मल रूटीन में चलता है। तो जैसे ही ये स्टार्ट होगा, तो हम लोग जो है डेफ़िनेटली कोशिश करेंगे यूनिवर्सिटीज़ में अपने कोऑर्डिनेटर्स जो है हम रखें, और उन कोऑर्डिनेटर्स की जो है बदौलत हम लोग जो अपना हमारा मिशन है थैलेसीमिया अवेयरनेस का, वो हम डेफ़िनेटली ज़्यादा अच्छे अंदाज़ में पहुँचा सकते हैं। एनी हाउ, मेरे ख़्याल में अब आहिस्ता-आहिस्ता कुछ लोग आ आना शुरू हो गए हैं, और अब थोड़ा-सा हम जो है इसको कंडक्ट करते हैं, सेशन की तरफ हम आते हैं। थैलेसीमिया, जैसे मैंने पहले कहा था, अगर मैं थैलेसीमिया के बैकग्राउंड की बात करूँ, तो थैलेसीमिया का जो बैकग्राउंड है पाकिस्तान में अगर हम बात करें, तो इस वक़्त पाकिस्तान में तकरीबन 1 लाख से ज़्यादा लोग थैलेसीमिया के पेशेंट्स मौजूद हैं, जो थैलेसीमिया की बीमारी में मुब्तला हैं, और हर साल थैलेसीमिया की अवेयरनेस ना होने की वजह से तकरीबन 5,000 जो पेशेंट्स हैं, इनका इज़ाफ़ा होता जा रहा है, जो कि एक बहुत बड़ी तादाद है। और हम लोग इस बीमारी से, और इससे हम सिर्फ़ और सिर्फ़ आज जो मैं आपसे ये थैलेसीमिया अवेयरनेस का जो सेशन है ये शेयर करूँगा। तो सिर्फ़ इस अवेयरनेस की बदौलत हम इस बीमारी से छुटकारा हासिल कर सकते हैं, और इंशाअल्लाह इसमें आज आप लोग भी हमें जॉइन कर लेंगे, और जो है उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस मैसेज को मज़ीद आगे तक भी पहुँचाएँगे। थैलेसीमिया बेसिकली अ, एक ऐसी डिज़ीज़ है, इसमें इंसान अ, को ये बीमारी पैदाइशी तौर पे लाहक होती है, और ये बीमारी जो है जो बीमारी आप कह सकते हैं पैदाइशी तौर पे हों, उन बीमारियों को हम इनहेरिटेड डिज़ीज़ कहते हैं। इनहेरिटेड डिज़ीज़ का मतलब ये है कि वो बीमारी हमें अपने पेरेंट्स के थ्रू बच्चों में ट्रांसफ़र होती है, और ये बीमारी जैसे मैंने कहा पैदाइशी तौर पे होती है। तो पेरेंट्स के थ्रू ये बीमारी कैसे होती है, वो डेफ़िनेटली नेक्स्ट उसमें मैं आऊँगा। तो सबसे पहले थैलेसीमिया क्या है, इसको मैं थोड़ा-सा आपसे डिस्कस करूँगा। थैलेसीमिया एक खून की बीमारी है, इसमें इंसान का अपना खून नहीं बनता, और जब तक उस इंसान की ज़िंदगी रहती है, वो दूसरों के खून के सहारे ज़िंदगी गुज़ारता है, और ये बीमारी बच्चों को, जैसे मैंने कहा, पैदाइशी तौर पे होती है, और जो बीमारी पैदाइशी तौर पे हो, उनको हम इनहेरिटेड डिज़ीज़ कहते हैं, जो कि बच्चों को अपने पेरेंट्स के थ्रू ट्रांसफ़र होती है। अब ये बीमारी पेरेंट्स के थ्रू कैसे ट्रांसफ़र होती है? अगर मैं ये बात करूँ कि हर 100 में से अगर मैं एवरेज की बात करूँ, तो हर 100 में से 10 ऐसे लोग होते हैं जिनके ब्लड के अंदर कुछ ऐसे जरासीम पाए जाते हैं, जिनको हम थैलेसीमिया माइनर कहते हैं, और
अगर वो इट कुड बी मी, वो मैं भी हो सकता हूँ, वो इस वक़्त जो आप लोगों ने जो जॉइन किया हुआ है, आप में से भी कोई भी हो सकता है। और ये कोई एक बीमारी नहीं है, ये आप अगर जनरली मैं बात करूँ, ये जेनेटिक डिज़ीज़ है, जेनेटिक डिसऑर्डर है। और इसमें इंसान को खून की ज़रूरत नहीं पड़ती, ना आपको मेडिसिन्स लेनी पड़ती हैं। ये एक जो है, आप ये कह सकते हैं कि ये सिर्फ़ आपकी बॉडी के अंदर कुछ खून के कुछ जरासीम हैं, जो कि आपकी बॉडी के अंदर हैं, जो कि आपको जेनेटिक मिले हुए हैं, वो भी आपको अपने पेरेंट्स के थ्रू ही ट्रांसफ़र हुए हुए हैं, लेकिन वो आपके अंदर माइनर की शक्ल में हैं। लेकिन खतरा कहाँ पे होता है? फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर मैं थैलेसीमिया माइनर हूँ, तो जहाँ मेरी फॉर एग्ज़ाम्पल शादी होती है, तो वो भी अगर थैलेसीमिया माइनर है, तो फिर 2 ऐसे इंसान, यानी आप ये कह सकते हैं कि 2 ऐसे इंसान जो थैलेसीमिया माइनर हैं, और वो दोनों आपस में जब शादी होती है, तो थैलेसीमिया मेजर बर्थ होती है। तो मेरे ख़्याल में कुछ कनेक्शन थोड़ा-सा, हाँ जी, अब हो गया है। तो थैलेसीमिया मैंने आपको बता दी। थैलेसीमिया क्या है? थैलेसीमिया एक खून की बीमारी है। थैलेसीमिया जो मरीज़ बच्चे हैं, उनका अपना खून नहीं बनता, और वो सारी ज़िंदगी दूसरों के खून के सहारे ज़िंदगी गुज़ारते हैं। और थैलेसीमिया का जो मरीज़ बच्चे होते हैं, उनको ये बीमारी उनके अपने पेरेंट्स के थ्रू मिलती है। और जो बीमारी पेरेंट्स के थ्रू बच्चों में ट्रांसफ़र हो, उसको हम इनहेरिटेड डिज़ीज़ कहते हैं। और जो बीमारी बच्चों में पेरेंट्स के थ्रू आती है, या मरूसी बीमारी आप कह सकते हैं। ठीक है? तो थैलेसीमिया क्या है, ये आप लोगों को पता लग गया। थैलेसीमिया कैसे होता है? तो इसका, जैसे मैंने आपको बताया कि थैलेसीमिया अगर 2 ऐसे इंसान जो थैलेसीमिया खतरा होता है कि जो उनकी आने वाली औलाद है, वो थैलेसीमिया मेजर पैदा हो। थैलेसीमिया मेजर वही है जिसका फिर खून नहीं बनेगा जिस बच्चे का, और फिर वो सारी ज़िंदगी दूसरों के खून के सहारे ज़िंदगी गुज़ारता है। ठीक है? अब मैं थोड़ा-सा आपको ये बताता चलूँ कि आप में से शायद कुछ स्टूडेंट्स को डायरेक्टली नहीं पता हो थैलेसीमिया के पेशेंट्स के बारे में, शायद राब्ता भी हो उनसे, कि किसी एक ख़ानदान में कोई एक ऐसा बच्चा भी पैदा हो जाए जो थैलेसीमिया का मरीज़ बच्चा है, तो यकीन करें, उस सारी बच्चे के लिए तो तकलीफ़ होती ही है, लेकिन उस सारा ख़ानदान जो है उसका, वो सारा ख़ानदान डिस्टर्ब हो जाता है। और क्योंकि उस बच्चे को हर हफ़्ते, हर 10 दिन बाद, 15 दिन बाद, या महीने में 1 बार उसकी बॉडी की ग्रोथ के ऊपर होता है। उसको जब ब्लड लगाया जाता है, और जब उसको उस वक़्त उसकी ज़रूरत के मुताबिक ब्लड नहीं मिलता, क्योंकि ये प्रोसेस रेगुलर रहता है। आप शायद इस बात का अंदाज़ा हो कि हमें कभी ज़िंदगी में अगर हमारा कोई अज़ीज़ या कोई घर में कोई बीमार हो जाए, और उसे अगर ब्लड की ज़रूरत पड़ जाए, तो कभी-कभार उस एक बंदे के लिए सालों में अगर हमें 1 बार चाहिए होता है, तो कितनी मुश्किल होती है उसके लिए ब्लड अरेंज करना। तो आप खुद अंदाज़ा लगाएँ कि जो बच्चा हर महीने जिसको 2 बार, 3 बार या 4 बार ब्लड लगता हो, उसके लिए या उसके ख़ानदान के लिए कितना मुश्किल होता होगा उस ब्लड का अरेंज करना। डेफ़िनिटली बहुत सारे थैलेसीमिया के जो अ, इदारे हैं, जो मुख्तलिफ़ बड़े शहरों में ख़ास तौर पे हैं, जो काम कर रहे हैं, वो ब्लड कैंप्स भी लगाते हैं, वो इन बच्चों के लिए हेल्प भी करते हैं, ताकि उनको जो है बर वक़्त ब्लड मुयस्सर हो। लेकिन उसके बावजूद भी बहुत सारे ऐसे शहर हैं, जैसे मैं अगर फॉर एग्ज़ाम्पल मैं अपने जनूबी अज़लाँ की बात करूँ, डीआई खान, बकर, डीजी खान, या अगर मैं थोड़ा-सा उस तरफ चला जाऊँ, सवात की तरफ चला जाऊँ, या इन शहरों की तरफ चला जाऊँ, तो वहाँ पे जो बच्चे हैं, उनको ब्लड मिलना बहुत मुश्किल है, और वहाँ पे उनको खुद अरेंज करना पड़ता है। ये प्रॉब्लम्स जो हैं वो क्रिएट होती रहती हैं। एनी हाउ, ये भी इंशाल्लाह मैं मज़ीद भी डिस्कस करूँगा। थैलेसीमिया क्या है? मैं, क्योंकि बीच में बहुत सारे स्टूडेंट्स अभी भी जॉइन कर रहे हैं,
اور مجھے یہ میں بار-بار اس لیے دوبارہ سے پیچھے جاتا ہوں اور پھر آگے آتا ہوں کہ ان تک بھی وہ معلومات پہنچ جائے۔ تو میں دوبارہ سے تھیلیسیمیا کیا ہے اور کیسے ہوتا ہے اس کے بارے میں بتاؤں گا، جو کہ 2 منٹ میں ہی وہ آپ کو دوبارہ سے پتہ لگ جائے گا۔ تھیلیسیمیا ایک خون کی بیماری ہے، اس میں انسان کا اپنا خون نہیں بنتا، اور جب تک اس انسان کی زندگی ہوتی ہے وہ دوسروں کے خون کے سہارے زندگی گزارتا ہے۔ اور یہ بیماری بچوں میں جو ہے پیرنٹس کی تھرو بچوں میں آتی ہے، اور اس بیماری کو ہم انہیریٹڈ ڈیزیز یا موروثی بیماری کہتے ہیں، جو بچوں میں پیدائشی طور پہ آتی ہے۔ ٹھیک ہے، تھیلیسیمیا کیا ہے آپ لوگوں کو پتہ لگ گیا۔ تھیلیسیمیا کیسے ہوتا ہے؟ اگر دو ایسے انسان جو تھیلیسیمیا کے مائنر انسان ہیں، جن کے بلڈ کے اندر کچھ تھیلیسیمیا کے جراثیم پائے جاتے ہیں، خود تھیلیسیمیا کے مریض نہیں ہیں، وہ میں بھی ہو سکتا ہوں، وہ آپ میں سے بھی کوئی بھی ہو سکتا ہے، وہ دو ایسے انسان جن کی آپس میں شادی ہو، جو تھیلیسیمیا مائنر ہوں، ان کی اگر شادی ہوتی ہے تو پھر یہ خطرہ ہوتا ہے، 25% رسک ہوتا ہے کہ جو ان کی آنے والی اولاد ہے وہ تھیلیسیمیا میجر پیدا ہو۔ 50% انہی کی طرح تھیلیسیمیا مائنر بھی ہو سکتے ہیں، اور 25% نارمل بھی ہو سکتے ہیں، یعنی ریشو جو ہے تینوں چانسز موجود ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تھیلیسیمیا کیا ہے اور کیسے ہوتا ہے یہ آپ لوگوں کو پتہ لگ گیا۔ اب ہم اس بیماری سے کیسے بچ سکتے ہیں، جو آخری اور مین بات جو سب کے ذہن میں کوشچن بھی آ جاتا ہے کہ ہم تھیلیسیمیا سے کیسے بچ سکتے ہیں۔ تو تھیلیسیمیا سے ہم صرف اور صرف آگاہی کے تھرو بچ سکتے ہیں۔ تھیلیسیمیا کی بیماری کے بارے میں ہمیں آگاہی ہوگی تو ہم اپنی آنے والی نسل کو اس بیماری وہ کیسے، کہ اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے کہ ہمیں زندگی میں صرف ایک بار صرف ایک بار وہ 2 سال کی ایج میں بھی، 20 سال کی ایج میں بھی، یا 30 سال کی ایج میں بھی تھیلیسیمیا کا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے، بلڈ ٹیسٹ ہوتا ہے، جس کو ہم تھیلیسیمیا اسکریننگ کہتے ہیں۔ اگر ہم وہ کرا لیں گے تو ہمیں یہ پتہ لگ جائے گا کہ ہماری آیا ہماری باڈی کے اندر تھیلیسیمیا کے جراثیم موجود ہیں یا نہیں ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اگر ہماری باڈی کے اندر تھیلیسیمیا کے جراثیم موجود ہیں تو پھر جو ہمیں کیا کرنا ہے، یا ہمارے پیرنٹس کو کیا کرنا ہے، جو آئیڈیل سچویشن ہے، ہماری آرگنائزیشن یا ڈاکٹرز کیا کہتے ہیں کہ کوشش تو یہ کرنی چاہیے کہ جو جہاں پہ شادی ہو وہ تھیلیسیمیا مائنر نہ ہو۔ ٹھیک ہے، لیکن چونکہ ہمارے ہاں ایسا سسٹم موجود نہیں ہے، یہ رواج نہیں ہے کہ ہم ایسی باتیں شادی سے پہلے کسی کو کہیں کہ جی ہمارے بچے میں تو یہ پرابلم ہے، آپ اپنے بچے کا ٹیسٹ کروا لیں۔ تو ہمارا کیونکہ سوسائٹی اس چیز کو وہ نہیں کرتی، ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ ایٹ لیسٹ تھیلیسیمیا کے ٹیسٹ ضرور کروا لیں۔ اگر آپ لوگوں میں سے کوئی مائنر ہے، یعنی ہسبینڈ وائف دونوں مائنر ہیں، پھر آپ لوگ جو ہے اپنے ڈاکٹر سے کنسلٹ کر لیں، کیونکہ جیسے میں نے کہا کہ اگر تھیلیسیمیا مائنر اور مائنر آپس میں شادی ہوتی ہے تو یہ 25% رسک ہوتا ہے کہ جو ان کی آنے والی اولاد ہے وہ تھیلیسیمیا میجر ہو، 50% تھیلیسیمیا مائنر ہو انہی کی طرح، اور 25% نارمل کا بھی ہوتا ہے چانس۔ تو اگر تھیلیسیمیا مائنر اور مائنر کی آپس میں شادی ہو جائے اور پھر اور وہاں پہ شادی ہونا بھی ضروری ہو، تو پھر آپ اپنے ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں، کیونکہ ڈیورنگ پریگننسی اس کا ایک CVS کا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے، آپ کسی بھی بڑی لیبارٹری سے کروا سکتے ہیں۔ گورنمنٹ آف پنجاب جو ہے وہ تو مختلف شہروں میں ان کے تھیلیسیمیا سینٹرز موجود ہیں، تو وہاں تو بالکل فری میں ہوتا ہے۔ اگر آپ ہم سے کانٹیکٹ کریں گے ہماری آرگنائزیشن سے تو ڈیفینیٹلی ہم بھی آپ کو ریفر کر سکتے ہیں جہاں سے آپ کے یہ ٹیسٹ فری میں ہو سکتا ہے۔ جو وہ پریگننسی کے دوران 12 ویک میں یہ ٹیسٹ کیا جاتا ہے، جس کو ہم CVS کا ٹیسٹ کہتے ہیں۔ اس میں یہ پتہ لگ جاتا ہے کہ آپ آنے والا بیبی تھیلیسیمیا میجر ہے، آپ ہی کی طرح تھیلیسیمیا مائنر ہے یا نارمل ہے۔ اگر میجر ہے تو پھر اس کے اوپر فتویٰ ہے باقاعدہ سعودی عرب سے علماء کا کہ اگر بیماری ہو سکتی ہے یا کسی بھی اور بیماری سے وہ مبتلا ہو سکتا ہے، ساری زندگی اس کو رہے گی اور ساری زندگی وہ تکلیف میں رہے گا، تو پھر آپ اس کو بیفور 17th ویک پریگننسی کے ابارٹ کر دیں۔ ٹھیک ہے، یہ ایک اس کا ہے۔
लेकिन जैसे मैंने कहा कि इसका बेहतर तरीका या बेहतर हल इससे भी यही है कि आपको अवेयरनेस होनी चाहिए कि थैलेसीमिया क्या है, कैसे होता है और इससे हम कैसे बच सकते हैं, ताकि हम अपनी आने वाली नस्ल को इस बीमारी से बचा सकें। और उसका एक ही तरीका है कि आपने ज़िंदगी में एक बार जो है ब्लड टेस्ट करवाना है, जिसको हम थैलेसीमिया स्क्रीनिंग कहते हैं। और अगर आप वो करवा लेंगे तो आपको जो है ये पता लग जाएगा कि आप थैलेसीमिया माइनर हैं या नॉर्मल हैं। अगर आप माइनर हैं तो आइडियल सिचुएशन तो ये है कि जहाँ आपकी शादी हो वह वहाँ वो जो है थैलेसीमिया माइनर ना हो। लेकिन अगर फिर भी आप दोनों थैलेसीमिया माइनर हैं तो जो है इसका एक ही हल है कि आप ड्यूरिंग प्रेगनेंसी 12 वीक में थैलेसीमिया के टेस्ट करवाएँ और फिर अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। आपको जो बेहतर लगे आप वो करें। हमारी ऑर्गेनाइज़ेशन बागबान ऑर्गेनाइज़ेशन का मकसद आप तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँचाना है, ठीक है? आपको फ़ोर्स नहीं करना कि आप कोई ऐसा डिसीज़न करें जो हमारी बातों की वजह से या हमारी किसी भी जो हम आपको अवेयरनेस दे रहे हैं, लेकिन हमने अवेयरनेस आप तक पहुँचानी है। बाकी आपकी अपनी समझ है, आपकी अपनी अकल है कि आप इस बीमारी के हवाले से कितने संजीदा हैं, कि आप अपनी आने वाली नस्ल के हवाले से कितने संजीदा हैं। बाकी डिसीज़न करना आपका अपना काम है। रास्ता बताना हमारा फ़र्ज़ है। हमने आपको आज बताया है। बाकी ठीक है। तो जैसे-जैसे मैंने कहा कि अगर आपको मज़ीद कोई हमसे मालूमात चाहिए हो इन फ्यूचर, तो जैसे हमारे पोस्टर्स शेयर हुए हैं आप लोगों के साथ, तो आप हमारे पोस्टर्स को में जो हमारे नंबर हैं, आप उसपे हमसे डायरेक्ट भी राब्ता कर सकते हैं। आप हमारे मेंबर्स भी वॉलंटियर मेंबर्स भी बन सकते हैं, जिस-जिस यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स यहाँ मौजूद हैं। जो यहाँ मौजूद नहीं भी हैं, तो इंशाल्लाह हम उन यूनिवर्सिटीज़ के साथ भी इन फ्यूचर एक हमारा लाइज़न है, हम इनके साथ करेंगे। जैसे ही यूनिवर्सिटीज़ इंस्टीट्यूट्स जो हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स ओपन होंगे, तो इंशाल्लाह हम आहिस्ता-आहिस्ता तमाम यूनिवर्सिटीज़ के जो स्टूडेंट्स हैं, उनको अपने कोऑर्डिनेटर्स में मैसेज है, ये मैक्सिमम लोगों तक पहुँच सके और हम मैक्सिमम लोगों तक ये अपनी बात पहुँचा सकें। क्योंकि आज ये सेशन कंडक्ट करने का मकसद ये था, अदरवाइज़ तो हम क्योंकि कल है 8 मई, हर साल वर्ल्ड थैलेसीमिया डे सेलिब्रेशन होती है और हम डेफ़िनेटली हमारी ऑर्गनाइज़ेशन पिछले 3-4 साल से काम कर रही है थैलेसीमिया अवेयरनेस के ऊपर और हम लोग जो है कहीं न कहीं मुख्तलिफ़ जगहों पे थैलेसीमिया डे जब आता है तो उसमें स्पेशली हम प्रोग्राम्स कंडक्ट करते हैं, थैलेसीमिया का डे सेलिब्रेट करते हैं, थैलेसीमिया के बच्चे भी मौजूद होते हैं उसमें। और हम ये कहते हैं लेकिन चूँकि इस बार ये जो सिनेरियो चल रहा है कोरोना वायरस की वजह से, तो हम ये सेशन जो है आज आपके सामने यहाँ पे लाइव कर रहे हैं। जो इस वक़्त लाइव हमारे पास आ रहे हैं, वो डेफ़िनेटली लाइव आ जाएँगे। लाइव नहीं भी आ रहे, डेफ़िनेटली ये स्ट्रीम, ये मैसेज जो है हमारा अपलोड हो जाएगा यूट्यूब पे भी, फ़ेसबुक पे भी। तो आप इसको सुन सकते हैं, इस मैसेज को आप दे सकते हैं और जैसे मैंने कहा कि इस मैसेज को हमारे इस अवेयरनेस की जो कैंपेन है इसको सुनने के बाद आपने खुद डिसाइड करना है कि आपने क्या करना है। हमारा मकसद आपको इन्फॉर्म करना है, बताना है कि ये बीमारी क्या है, कैसे होती है और इससे हम कैसे बच सकते हैं और उसके क्या-क्या तरीके हैं। बाकी आपने खुद इसको जो है इस मैसेज को सुनने के बाद, देखने के बाद अपना डिसीज़न खुद करना है। आप माशाल्लाह खुद समझदार हैं और आप खुद क्योंकि देखिए मुझे अगर कोई ये कहे कि जी फॉर एग्ज़ाम्पल मुझे मेरे बच्चों की
یا جو میری آنے والی نسل ہے اس کی کسی اور کو زیادہ فکر ہے، تو میرے خیال میں یہ بالکل میں اس بات کو نہیں مانوں گا، یہ بالکل غلط بات ہے۔ آپ میری آنے والی نسل کو یا میرے بچوں کی سب سے زیادہ فکر مجھے ہے کہ ان کو کچھ نہ ہو، اللہ تعالیٰ ان کو کسی بیماری سے یا کسی بھی آفت سے محفوظ رکھے۔ کسی اور کی ڈیفینیٹلی یہ سوچ ضرور ہو سکتی ہے کہ وہ جنرلی ایک بات کرے گا کہ اپنے بچوں کو ایسے کریں، اپنے بچوں کے ساتھ یہ کریں، اپنی آنے والی نسل کے ساتھ آپ ایسے بیہیو کریں، لیکن سب سے زیادہ فکر یا سب سے زیادہ جو خیال ہوتا ہے وہ آپ کو خود ہوتا ہے، اپنی آنے والی نسل کا بھی، اور اپنے جو آپ اگر جو آپ میں سے کوئی ایسے بھی جو موجود ہیں جو میرڈ ہیں، تو ان کو اپنے بچوں کی زیادہ فکر خود ہوتی ہے۔ ڈیفینیٹلی دوسرے لوگ آپ کو جسٹ ایڈوائز کر سکتے ہیں، اور اس ایڈوائز کے بعد ڈیسیجن جو ہے وہ آپ لوگوں کا ہوتا ہے اپنا، کہ اس ایڈوائز کو آپ کس طرح سے جو ہے ٹیکل کرتے ہیں، کتنی سیریسلی سوچتے ہیں، کتنا جو ہے آپ لوگ جو ہے اس کے اوپر عمل کرتے ہیں، اور اپنے آنے والی نسل کو اس کسی بھی آفت یا کسی بھی بیماری سے آپ بچاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ آج ہمارے تھیلیسیمیا ڈے کے اوپر بادبان آرگنائزیشن کی طرف سے، میری طرف سے آپ کو یہ ایک پیغام تھا کہ خدا را سوچئے، تھیلیسیمیا کو ہم نے اپنے ملک سے پاک کرنا ہے۔ آج جو لوگ یہ میسج سن رہے ہیں، آج آپ لوگوں کی بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ کل تھیلیسیمیا ورلڈ تھیلیسیمیا ڈے ہے، تو کوشش کیجئے کہ آپ اپنے ارد گرد کے ہر بندہ اگر 5 لوگوں کو بھی یہ میسج پہنچا دے گا، تو کہاں سے بات کہاں تک پہنچ جائے گی، اور یہ اویئرنیس ایسے ہی ہوتی ہے، اور اس میں آپ جیسے میں نے پہلے کہا کہ تھیلیسیمیا اویئرنیس کے اوپر کام کرنے کے لیے یا بات کرنے کے لیے آپ کو کسی آرگنائزیشن کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے، آپ کو کسی پلیٹ فارم کی جیسے میں نے کہا کسی اور پلیٹ فارم کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو ایون فائنینسز کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک اچھی بات اور ایک اچھا میسج آپ کبھی بھی کسی بھی وقت کسی کو بھی ڈلیور کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ آپ جب یہ بات آگے پہنچائیں گے تو آپ کو خود بھی تسکین ہوگی کہ آپ نے ایک اچھی بات اور ایک اچھا کام آج ایک کاز جو ہے وہ آج کچھ اور لوگوں تک بھی ٹرانسفر کیا ہے، اور آج کچھ اور لوگ بھی جو ہے وہ اس آپ کی اس معلومات کو، اور جو آپ کے پاس علم ہے کسی بھی تھیلیسیمیا ہو یا کوئی بھی اور بیماری ہو یا کوئی بھی اور چیز ہو، وہ آج دوسروں تک بھی پہنچ گیا ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ ڈیفینیٹلی اس میسج کو آگے تک پہنچائیں گے۔ میں تھوڑا سا تھیلیسیمیا کے حوالے سے ایک اور بھی بات کرنا چلوں کہ اگر میں یورپین کنٹریز کی بات کروں، جیسے میں نے کہا کہ پاکستان میں اس وقت 1 لاکھ تھیلیسیمیا کے مریض بچے موجود ہیں، 1 لاکھ سے بھی زیادہ، اور ہر سال اویئرنیس نہ ہونے کی وجہ سے تقریباً 5,000 تھیلیسیمیا کے بچوں کا اضافہ ہوتا جا رہا ہے، جو کہ ایک بہت بڑی ریشو ہے، اور اس کو ہم صرف اور صرف کیسے ہم اس کو روک سکتے ہیں، اور وہ میں نے جیسے بتایا کہ ہم تھیلیسیمیا اویئرنیس اگر آپ کو ہے اور ہمیں اگر تھیلیسیمیا اویئرنیس ہے تو ہم اس بیماری سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ تو باہر کی دنیا کی اگر میں بات کروں، یورپین کنٹریز کی یا جو باقی ممالک ہیں، تو وہاں پہ آلریڈی یہ بیماری آلموسٹ ختم ہو چکی ہے، کیونکہ وہاں پہ اویئرنیس ہے۔ اور دوسری بات یہ ایک اور میں وہاں پہ شادی سے پہلے لازمی تھیلیسیمیا کے ٹیسٹ کی رپورٹس جمع کرانی ہوتی ہے رجسٹریشن آفس میں۔ اگر کہ وہاں آپ تھیلیسیمیا کے ٹیسٹ کے رپورٹس نہیں جمع کرائیں گے تو وہاں یورپین کنٹریز میں تھیلیسیمیا ٹیسٹ کے رپورٹس اگر آپ نہیں جمع کرائیں گے تو وہاں آپ کی شادی رجسٹرڈ نہیں ہوگی۔ یہاں اسی طرح ہم کچھ اسلامک کنٹریز کی بات کریں، یا جو ہم سب سے زیادہ جس کنٹری کو فالو کرتے ہیں تھیلیسیمیا اسلامک پوائنٹ آف ویو سے، سعودی عرب کی، سعودی عرب میں بھی یہ قانون اب بن چکا ہے کہ وہاں شادی سے پہلے تھیلیسیمیا کے ٹیسٹ کی رپورٹس آپ جمع کرائیں گے
تو آپ ڈیفینیٹلی تبھی وہاں پہ شادی رجسٹر ہوگی، ادروائز وہاں پہ شادی رجسٹر نہیں ہوتی۔ پاکستان میں 2014 میں اسمبلی میں بل پاس ہو چکا ہوا ہے آلریڈی کہ شادی سے پہلے تھیلیسیمیا کے ٹیسٹ جو ہیں لازمی قرار دیے جائیں، لیکن چونکہ اویئرنیس نہیں ہے، ایون ہمارے پارلیمنٹرینز کو بھی اتنی زیادہ اویئرنیس نہیں ہے، اس لیے جو ہے ابھی تک اس کے اوپر امپلیمنٹیشن نہیں ہو سکی ہے، اور امید کرتے ہیں کہ جیسے جیسے اویئرنیس آئے گی تو تھیلیسیمیا کے بارے میں تو انشاءاللہ ہمارے ملک میں بھی تھیلیسیمیا کے جو ٹیسٹ کے رپورٹس ہے کہ شادی سے پہلے یہ لازمی کروائے جائیں، تو انشاءاللہ یہ قانون بھی بن جائے گا۔ جب یہ قانون بن جائے گا تو ڈیفینیٹلی اس کے بعد پھر جو ہے آسانی ہوگی، اور پھر تو ڈیفینیٹلی ہر بندہ ٹیسٹ کرائے گا اور پھر آپ لوگوں کو خود پتہ لگ جائے گا۔ لیکن چونکہ ابھی فی الحال اویئرنیس نہیں ہے، ہم اویئرنیس کی طرف دیکھ رہے ہیں، اور ہمارا جیسے آرگنائزیشن کا مقصد ایک وہ ہے کہ ہم نے اگلے 10 سالوں میں ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس بیماری کے بارے میں لوگوں کو انفارمیشن دیں تاکہ اگلے 10 سالوں میں پاکستان سے اس بیماری کا خاتمہ کیا جا سکے۔ اویئرنیس اتنی جلدی نہیں پھیلتی، تھوڑا سا ٹائم لیتی ہے، اور جیسے جیسے ہم ٹائم آگے جائے گا انشاءاللہ اویئرنیس پھیلتی جائے گی، جیسے جیسے ہمارے ساتھ ہمارے ہاتھوں کے ساتھ آپ لوگ ہاتھ ملاتے جائیں گے، آپ اسٹوڈنٹس ہاتھ ملاتے جائیں گے، آپ لوگ یہ پیغام آگے پھیلاتے جائیں گے، تو ڈیفینیٹلی ایک دن آئے گا کہ ہمارے ہاں ہر بچے کو، ہر اسٹوڈنٹ کو، ہر شخص کو پتہ ہوگا کہ تھیلیسیمیا کیا ہے، کیسے ہوتا ہے، اور اس سے ہم کیسے بچ سکتے ہیں۔ اور پھر جیسے میں نے کہا کہ ہم جب یہ پیغام تینوں چیزیں کنوے کر دیں گے، اور جب یہ ساری بات ہر بندے کو پتہ لگ جائے گی، ڈیفینیٹلی پھر آگے ڈیسیجن لینا ہر بندے کا اپنا کام ہے کہ اس نے کیا ڈیسیجن کرنا ہے، آیا اپنے آنے والی نسل کو کیسے محفوظ کرنا ہے اس بیماری سے، اور اپنے بچوں کو کیسے محفوظ رکھنا ہے اس بیماری سے۔ تو ڈیفینیٹلی یہ وقت کے ساتھ ساتھ ہوگا، اور ایک دم سے یہ چیز نہیں ہوتی، وقت لگے گا انشاءاللہ۔ امید کرتے ہیں کہ جلد ہی یہ وقت بھی آئے گا۔ میں تھوڑا سا ایک بار دوبارہ سے اناؤنسمنٹ کر دوں کہ جو اسٹوڈنٹس ابھی جوائن کر رہے ہیں، کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں اسٹوڈنٹس آ جا رہے ہیں، آن لائن ہوتے ہیں، پھر چلے جاتے ہیں، پھر آ رہے ہیں، تو جو ابھی جوائن کر رہے ہیں تو وہ کائنڈلی ایک بار اپنی نیم اور یونیورسٹی کا نیم ضرور کر دیں تاکہ ہم بعد میں اناؤنس کر دیں کہ اس وقت تھوڑا سا میں آپ کو بتا دوں کہ ہمارے پاس اس وقت جو ہے گومل یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس موجود ہیں، اور ہمارے پاس اس وقت جو ہے ایگریکلچر سائنسز، انسٹیٹیوٹ آف ایگریکلچر سائنسز پنجاب یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس بھی موجود ہیں، اور BZU کے بھی اسٹوڈنٹس آئی تھنک میں نے دیکھے تھے اوپر کہیں آئے تھے، وہ بھی موجود ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے ساتھ جو ہے میں تھوڑا سا آپ کو بتاتا چلوں، یہ ہے جن اسٹوڈنٹس نے ابھی تک نہیں وہ کیا، کیونکہ ہمارے پاس رجسٹریشن کافی یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس کی آئی ہوئی ہے، تو جو اسٹوڈنٹس ہمیں جوائن کر رہے ہیں تو وہ ڈیفینیٹلی ایک بار اپنا نیم اور یونیورسٹی کا نیم ضرور مینشن کر دیں، تو انشاءاللہ ڈیفینیٹلی ہمارے ساتھ سرگودا یونیورسٹی کے بھی اسٹوڈنٹس موجود ہیں ہمارے پاس، جو ہے اس کے علاوہ کرک یونیورسٹی کے بھی اسٹوڈنٹس نے کی ہے ہمارے ساتھ رجسٹریشن، وہ بھی ہیں، تو ڈیفینیٹلی۔ لیکن یہ ہے کہ آئی نو کہ یہ لائیو سیشن ہے اور اسٹوڈنٹس آتے جاتے رہیں گے، پبلک ایسے ہی رہتی ہے، تو لیکن یہ ہے کہ یہ کیونکہ میسج اپلوڈ ہو جائے گا تو ڈیفینیٹلی بعد میں جن اسٹوڈنٹس نے رجسٹریشن کی ہوئی ہے تو وہ تمام اسٹوڈنٹس جو ہے بعد میں ہمارے اس جو سیشن ہے اس کو وہاں بھی دیکھ سکتے ہیں، اور وہاں پہ بھی ٹیکسٹ کر لیں، ہم ان کی رجسٹریشن کو کاؤنٹ کر لیں گے۔ اگر ہماری ریکارڈڈ سیشن کو بھی جو اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ دیکھ لیں گے
یا وہ جو ہے اس سیشن کو سن لیں گے، وہاں میسیجز میں جا کے اپنے نیم اور انسٹیٹیوٹ نیم لازمی ٹیکسٹ کریں تاکہ ہمیں اندازہ ہو سکے۔ اچھا، میں یہاں پہ ایک چیز بتاتا چلوں کہ یہاں کیونکہ ہمارے ساتھ کچھ بلڈ ڈونر سوسائٹیز مختلف یونیورسٹیز، ان کے ساتھ بھی ہمارا رابطہ ہوا تھا، تو انہوں نے بھی ہمارے ساتھ رجسٹریشن کی ہے۔ تو چونکہ تھیلیسیمیا کے مریض بچوں کو، جیسے میں نے کہا کہ بلڈ کی ضرورت ہوتی ہے، اور بلڈ جو ہے ملنا، جیسے میں نے کہا کہ بہت ساری آرگنائزیشنز ہیں پاکستان میں جو تھیلیسیمیا کے کیمپس لگاتے ہیں، تھیلیسیمیا پیشنٹس کے لیے بلڈ کیمپس لگاتے ہیں مختلف کالجز میں، یونیورسٹیز اور کالج یا انسٹیٹیوٹس وغیرہ، یہ اس طرح اس وقت سب کچھ بند پڑا ہے، تو ان پیشنٹس کے لیے کافی مشکل ہو رہی ہے ان کو بلڈ ملنے کی، تو ان کے لیے بلڈ ارینج کرنا بہت مشکل ہو رہا ہے۔ تو میری آپ تمام اسٹوڈنٹ سے یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ آپ جہاں جہاں بھی جس شہر میں بھی موجود ہیں، تو اپنے قریبی آپ پتہ کر لیں انشاءاللہ۔ ہر شہر میں تقریباً تھیلیسیمیا سینٹرز، بڑے شہروں میں تو 10 15 تھیلیسیمیا سینٹرز موجود ہیں، لیکن جہاں پہ تھیلیسیمیا سینٹرز موجود نہیں بھی ہیں، تو آپ کے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز ہاسپٹلز ہیں یا تحصیل ہیڈ کوارٹرز ہاسپٹلز ہیں، وہاں پہ بلڈ جو ہے جا کے آپ ڈونیٹ کر سکتے ہیں، وہاں پتہ کر لیں تھیلیسیمیا کے پیشنٹس رجسٹرڈ ہوں گے، ان کو بھی آپ لوگ ساتھ یاد رکھیں، خاص طور پہ اس لاک ڈاؤن کی سچویشن میں، تاکہ ان بچوں کو، کیونکہ ان بچوں کا دار و مدار آپ لوگوں کے خون کی بدولت ہے، ان کی زندگی کا دار و مدار آپ لوگوں کے خون کی بدولت ہے۔ اگر ان کو بر وقت بلڈ نہ ملے تو ڈیفینیٹلی جو ان کی لائف ہے وہ مزید کم ہو سکتی ہے۔ پاکستان میں ایوریج جو ایج ہے تھیلیسیمیا کے پیشنٹس جو بچے ہیں، ان کی جو ایوریج ایج ہے وہ تقریباً 15 سال ہے، اور اگر ان کو، وہ بھی اگر ان کو بر وقت جو ان کی ضرورت کے مطابق بلڈ ملتا رہے۔ اور دوسری بات یہ کہ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ ایک اور یہاں پہ کہ تھیلیسیمیا کے جو مریض بچے ہوتے ہیں، وہ ان کو میں تھوڑا سا، پاکستان میں چونکہ ایسا آپ کو پتہ ہے ہیلتھ کی فیسلٹیز اتنی اچھی نہیں ہیں، تو باہر کی دنیا کی اگر ہم بات کریں تو وہاں پہ تھیلیسیمیا کے جو مریض بچے ہیں، ان کی ایوریج، ایون ان کی لائف جو ہے وہ بچپن سے جوانی کی طرف بھی چلے جاتے ہیں، ایون شادی بھی ہو جاتی ہے، تو ایسا بھی دیکھا گیا ہے کہ وہ 50 سال، ایون 60 سال تک بھی زندہ رہے ہیں اور انہوں نے زندگی گزاری ہے۔ لیکن پاکستان میں چونکہ ہیلتھ کی فیسلٹیز اتنی اچھی نہیں ہے، یہاں پہ تھوڑا سا سناریو بہت ڈفرینٹ ہے، تو اس لیے میں نے کہا کہ یہاں پہ ایوریج ایج پاکستان میں ایسے جو تھیلیسیمیا کے مریض بچے ہیں ان کی ایوریج ایج 15 ایئرس ہے، تو کیونکہ ہیلتھ کی فیسلٹیز اتنی اچھی نہیں ہے، ان کو پراپر بلڈ نہیں ملتا۔ بلڈ جو ہے اٹ سیلف، اگر آپ یہ کہیں کہ ہر مہینے اگر 5 ڈفرینٹ یا 4 یا 3 ڈفرینٹ انسانوں کا آپ کو خون لگ رہا ہو، آپ خود اندازہ لگائیں کہ اور کتنی بیماریاں آپ کو ان بچوں کو لگ سکتی ہیں، جن میں ہیپیٹائٹس بہت کامن ہے، ایون بہت سارے ایسے بھی بچے دیکھے گئے ہیں جن کو بعد میں HIV بھی ہو گیا۔ تو یہ چیزیں تھوڑی سی یہاں پہ وہ ہیں۔ دوسرا ایک اور بہت بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ یہاں پہ تھیلیسیمیا کے بچوں کی جو ایوریج 15 ایئرس ایج کا میں اس لیے بھی بتایا، یہاں پہ لوگوں کو یہی نہیں پتا، جو تھیلیسیمیا کے جو مریض بچے ہیں، یہ شاید میں آپ سے یہ شیئر کر رہا ہوں کہ تھیلیسیمیا کے جو مریض بچے ہیں ان کی صرف ریڈ سیلز نہیں بنتے، یہ بہت یعنی ایسی بات ہے، یہ بہت کم لوگوں کو پتہ ہوتی ہے۔ تو یہاں ریڈ سیلز اگر نہیں بنتے تو ان کی ضرورت صرف ریڈ سیلز ہے۔ بلڈ کے اندر، یہ تو آپ لوگوں کو شاید پتہ ہو جو خاص طور پہ سائنس کے اسٹوڈنٹس ہیں، کہ بلڈ کے اندر 4 کمپوننٹس ہوتے ہیں: ریڈ سیلز، وائٹ سیلز، پلیٹلیٹس اینڈ پلازماس، ٹھیک ہے؟ جو باقی 3 کمپوننٹ ہیں وہ تھیلیسیمیا کے پیشنٹس کو اضافی مل رہے ہوتے ہیں۔ جو تھیلیسیمیا کے مریض بچے ہیں ان کی ریکوائرمنٹ صرف اور صرف تھیلیسیمیا
पेशेंट्स को रेड सेल्स की होती हैं, जो कि यहाँ पे बहुत सारे हॉस्पिटल्स में पाकिस्तान में प्रॉपर थैलेसीमिया सेंटर्स हैं, वहाँ पे अवेलेबल है ये फैसिलिटी कि वो सेपरेट कर लेते हैं बाकी 3 कंपोनेंट्स को, और सिर्फ जो थैलेसीमिया के पेशेंट्स हैं उनको वो सिर्फ रेड सेल्स ट्रांसफ्यूजन करवाते हैं। बाकी 3 कंपोनेंट डीएचक्यूज़, एचक्यूज़ या बाकी हॉस्पिटल्स की जो पाकिस्तान में हैं, तो वहाँ पे ये जो है कम अ, सहूलत ही मौजूद नहीं है कि ये ब्लड के जो कंपोनेंट्स हैं ये सेपरेट किए जाएँ और थैलेसीमिया के पेशेंट्स को रेड सेल्स लगाए जाएँ। इसलिए उनको वो होल ब्लड ही लग रहा होता है, वो बाकी 3 चीज़ें उनको इज़ाफ़ी लग रही होती हैं। एक वजह ये भी होती है कि हमारे यहाँ जो थैलेसीमिया के पेशेंट्स हैं उनकी लाइफ़ जो है वो कम होती है। दूसरा मेडिसिन्स यहाँ बहुत महँगी हैं, जो क्योंकि इसमें बच्चों का आयरन जो है वो बहुत ज़्यादा मिक़दार में बढ़ जाता है। उसको नॉर्मल करने के लिए जो मेडिसिन्स हैं उसको लेवल पे लेकर आने के लिए बॉडी ग्रोथ के मुताबिक बहुत महँगी हैं। उसको भी थोड़ा-सा जो है बहुत सारे लोग अफ़ोर्ड भी नहीं कर सकते। तो इसलिए जो है ये एवरेज एज मैंने जैसे बताया कि पाकिस्तान में बच्चों की एवरेज एज पाकिस्तान में 18 15, 16 इयर्स, 14 इयर्स, 17 इयर्स, यानी ये एवरेज एज होती है। तो इंशाअल्लाह जैसे मैंने कहा कि ये इन्फॉर्मेशन फैलती जाएगी, आगे जाती जाएगी, लोगों तक मालूमात पहुँचती जाएगी, तो डेफ़िनेटली हमारे यहाँ इस बीमारी का ख़ात्मा हो सकेगा। और इंशाअल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग, जैसे मैंने कहा, मैं ख़ास तौर पे आप स्टूडेंट्स की तरफ बहुत ज़्यादा देखता हूँ। आप स्टूडेंट्स को मैं अपना फ्यूचर समझता हूँ, और मैं खुद क्योंकि यूथ एक्टिविस्ट रहा हूँ, मैं स्टूडेंट्स के साथ काम करने का मुझे बहुत मज़ा आता है। मेरा दिल चाहता है कि मैं हर वक़्त स्टूडेंट्स के अंदर मौजूद रहूँ और उनसे पॉज़िटिवली उनसे साथ मिलकर काम करता रहूँ। तो डेफ़िनेटली मुझे आप लोगों से बहुत उम्मीद है कि आज अगर इस सेशन को 30, 40, 50 लोगों ने भी सुन लिया है, तो वो डेफ़िनेटली मेरे लिए वो 50 लोग नहीं हैं, वो 50 फैमिलीज़ हैं, और वो 50 फैमिली सबसे पहले आप अपनी फैमिली में ये बात जाके करें, थैलेसीमिया के बारे में बताएँ, अपने सिस्टर्स को बताएँ, अपने भाइयों को बताएँ, अपने कज़िन्स को बताएँ, जो इन आप के करीबी लोग हैं, अपने दोस्तों को बताएँ जिन्होंने ये सेशन नहीं सुना। डेफ़िनेटली ये एक कार्य ख़ैर भी है, सदका जारिया भी है, और आप हमारा जो ये इस वक़्त हमने बादबान ऑर्गेनाइज़ेशन ने इस बीमारी के ख़िलाफ़ जो जिहाद शुरू किया हुआ है, उसमें आप हमारा हिस्सा भी बन जाएँगे, और डेफ़िनेटली आप हमें जॉइन करें, हमारे वॉलंटियर्स बनें जिस-जिस यूनिवर्सिटीज़ में आप मौजूद हैं। हम मिल के इस बीमारी का इंशाअल्लाह पाकिस्तान से अब ख़ात्मा करेंगे, और इस बीमारी में इस मुल्क से इंशाअल्लाह थैलेसीमिया का एक भी पेशेंट एक दिन ऐसा आएगा कि कोई एक पेशेंट भी ना हो। जो पेशेंट्स ऑलरेडी हैं, मेरी उनके साथ भी दिली जो है हमदर्दियाँ हैं, और जैसे मैंने कहा कि उन तक ब्लड पहुँचाने का काम भी नहीं रुकना चाहिए। आप लोग उसमें भी बढ़-चढ़ के हिस्सा लें। जहाँ-जहाँ हो सकता है आप लोग जो है ये मैसेज पहुँचाएँ, ताकि हम जो है उनकी भी मदद कर सकें। तो इंशाअल्लाह उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को आज का ये जो वर्ल्ड थैलेसीमिया डे के हवाले से थैलेसीमिया अवेयरनेस का ये जो सेशन है, जो आज हमने ऑनलाइन यहाँ पे जो मैंने किया है, उसमें आपको मालूमात मिली होंगी, और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये मालूमात आप आगे तक पहुँचाएँगे। मज़ीद मैं आखिर में आपको ये कहूँगा कि बादबान ऑर्गेनाइज़ेशन आपके लिए थैलेसीमिया तो हम काम कर ही रहे हैं डेफ़िनेटली, लेकिन इंशाअल्लाह इसी प्लेटफ़ॉर्म पे बादबान टीवी का जो हमारा ये चैनल है, इसमें हम आगे आपके लिए मुख्तलिफ़ जो सेशंस कंडक्ट करेंगे इन्हीं दिनों में इंशाअल्लाह, और वो किसी प्रोफ़ेशन के बारे में भी हो सकता है, वो किसी टॉपिक के बारे में भी हो सकता है, किसी एक जनरल टॉपिक के बारे में भी हो सकता है,
सेशन, और उसमें हमारे साथ कोई एक्सपर्ट्स मौजूद होंगे जो कि वो सेशन हमारे इस चैनल पे कंडक्ट करेंगे। तो जो लोग उसमें हम डेफिनेटली उस सेशन को पहले पब्लिसाइज़ भी किया करेंगे, लेकिन फिर भी अगर हो सकता है कि वो आपकी नज़रों से ना गुज़रे, तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, बेल आइकन भी उसका ऑन कर दें, ताकि जब भी हम ये सेशन कंडक्ट करें, कोई भी सेशन कंडक्ट करें, तो उसको उसका अलर्ट आपको मिल जाया करे, और अगर आप उसको जॉइन करना चाहें तो आप जॉइन भी कर सकते हैं। आखिर में अगेन थैंक यू वेरी मच। आपको आपने ये सारा सेशन सुना, और जो लोग लाइव आ गए डेफिनेटली उन्होंने लाइव आके सुना, तो लाइव नहीं आए और हमारे साथ रजिस्ट्रेशन भी उन्होंने की हुई है, तो डेफिनेटली इसको रिकॉर्डेड भी सुन सकते हैं बाद में, और क्योंकि ये अपलोड हो जाएगा अभी फेसबुक पे भी और यूट्यूब पे भी, तो आप वहाँ पे ये सेशन सुन सकते हैं इंशाल्लाह। और आप वहाँ पे जो ख़ास तौर पे यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट्स हैं, वो लाइव सेशन जिस वक्त भी हमारा ये अपलोड हो जाएगा, तो आप जब वो सुने, तो उसमें आप मैसेजेस में ज़रूर जाके अपना नेम और यूनिवर्सिटी का नेम ज़रूर मेंशन कर दें, ताकि हमें अंदाज़ा हो जाए कि कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज़ ने इसमें पार्टिसिपेट किया है और जॉइन किया है। अगेन थैंक यू वेरी मच। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सेफ रहेंगे, अपने घरों में महदूद पे जाना है, कोई काम करना है, कोई चीज़ लेनी है तो वो लें, और वहाँ भी आप अपना ख़्याल रखें। जो एसओपीज़ हैं उन पे आप अमल करें, जो एहतियाती तदाबीर हैं उन पे आप अमल करें। आजकल के जो कोरोना के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ, ताकि जो है आप या आपकी फैमिलीज़ इस जो एक वबा आई हुई है कोरोना की, उससे आप महफूज रह सकें। इंशाल्लाह फिर किसी वक्त दोबारा मुलाकात होगी। थैंक यू वेरी मच। खुर्रम इकबाल को आप इजाज़त दीजिएगा। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। थैंक यू वेरी मच।